बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम सामईन, हाजरीन और नाजरीन जो पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर दुनिया के किसी भी कोने से मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं, उन सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू बच्चों की तालीम है। बच्चों की तालीम दिलाना हर माँ बाप की ज़िम्मेदारी है। हर माँ बाप चाहते हैं कि उनके बच्चे तालीम हासिल करें, बेहतरीन तालीम हासिल करें और किसी से पीछे ना हो। हर शख्स चाहता है कि उसका बच्चा अंग्रेज़ी भी बोले, उसको दुनिया की ज़बानें आएँ, दुनिया के उलूम आएँ, दुनिया के फ़नून से वो आरास्ता हो, उसको फैज़ हासिल हो उन चीज़ों का जिससे पूरी दुनिया फ़ायदा उठा रही है। लेकिन माँ बाप को वो डायरेक्शन नहीं पता होती कि किस डायरेक्शन में हमारे बच्चे को जाना है और कौन सी डायरेक्शन मेरे बच्चे के लिए सही है और किस तरह मैं अपने बच्चे को पढ़ाऊँ। तो हमारे बच्चों के तालीम का सिलसिला माँ की गोद से ही शुरू हो जाता है और बच्चा अपने बचपन में ही इस चीज़ की निशानदेही कर देता है कि वो क्या करना चाहता है, उसकी ख्वाहिश क्या है और वो क्या बनना चाहता है। ये माँ बाप को इसके अंदर फ़िक्र करने की ज़रूरत है कि वो उस तमाम मामलात को इतनी गहरी निगाह से देखें कि वो समझ जाएं कि बच्चे की ख्वाहिश क्या है, बच्चे की दिलचस्पी क्या है और बच्चा किस सिमत अपनी जो ज़िंदगी है उसको लेके जाना चाहता है। उमूमन बुनियादी तौर पर सबसे पहले तो छोटे बच्चों के साथ मसला ही यही होता है कि बच्चों को पढ़ाया कैसे जाए, बच्चों को लिखना कैसे सिखाया जाए, बच्चों को किस तरह से बच्चों की जो है तालीम की मराहिल, जो इब्तिदाई तालीमी मराहिल है, उनको किस तरह से किया जाए कि बच्चा हर तरह से पक्का हो जाए। उम्मन जो एक आम तरीक़ा और एक आम रवैया हमारे यहाँ राइज रहा रट्टा लगाने का, वो आज भी राइज है। चाहे वो कैम्ब्रिज सिस्टम हो, चाहे वो स्कूल का जो है सानवी तालीमी बोर्ड का सिस्टम हो, कोई भी हो, हर जगह पर जो असातिज़ा हैं उनकी कोशिश होती है बच्चा याद कर ले, बच्चा ये कर ले, बच्चे को बस ये 4 सवालें यही आएंगे। हमने अपने बच्चे की दिमागी नशोनुमा को महदूद कर दिया है। बच्चे को पढ़ाना ऐसे चाहे आप किसी भी जमात से, किसी भी क्लास के, आप छोटी क्लास के बच्चे को ले लें ना, ड्रिलिंग जिसके लिए बहुत ज़रूरी होती है, उसको भी वो ड्रिलिंग आप एक्टिविटी बेस करवाएं तो वो आपके लिए और बच्चे के लिए दोनों के लिए फ़ायदा हो। लेकिन अगर आपने एक्टिविटी बेस ही नहीं करवाई तो वो बच्चा कभी भी याद नहीं कर सकेगा। वो याद कर लेगा, रट्टा मार लेगा, 4 दिन बाद फिर वो उस क्लास को छोड़ देगा, उसके बाद वो फिर भूल जाएगा। तो जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि बुनियादी तौर पर बच्चे को लिखना सिखाएं। सबसे पहले उसकी लिखाई अच्छी होनी चाहिए, बच्चे को लिखना आए। हमारा क्या काम, हम कोशिश करते हैं उमूमन असातिज़ा, मैं अपने तमाम देखने वालों से और मेरे जो दोस्त हैं, अहबाब हैं, मैं चाहूँगी कि प्लीज़ इसकी तरफ ध्यान दें आप लोग कि बच्चे ने क्या किया है, बच्चा क्या लिख रहा है, उस पर उसको मार्क्स ना दें। बच्चे ने लिखा है उसके ऊपर मार्क्स दें, उसको एवेल्यूएट करें उसके लिखने के ऊपर। उसने क्या लिखा है, सवाल का जवाब गलत लिखा है, कोई बात नहीं, उसने लिखा तो है, जो उसने लिखा है आया वो सही लिखा है, उसकी तरतीब सही है, उसको लिखना सिखाएं। बच्चे को सबसे पहले लिखना आना चाहिए, क्योंकि जब आहिस्ता आहिस्ता उसको शऊर आएगा तो वो चीज़ जो उसे सीखनी चाहिए वो सीख लेगा। दुनिया की बेहतरीन तालीमी इदारों में जो सबसे अच्छी चीज़ सिखाई जाती है वो बच्चे की तहरीरी सलाहियतों को उजागर किया जाता है। उससे हरगिज़ ये नहीं कहा जाता कि इस सवाल का जवाब 2 सफ़े का लिख के लेके आओ। अक्सर व बेशतर मेरे पास ऐसे असाइनमेंट्स आते हैं कि हम मुख्तलिफ़ जगहों पर पढ़ाते हैं, तो असाइनमेंट्स आते हैं तो मैं असाइनमेंट्स देख के हैरान रह जाती हूँ। ऐसा लगता है कि पूरी पूरी किताबें छाप के भेजती हैं। तो मेरा सवाल ये होता है उन बच्चों से कि क्या आप ये याद कर सकते हैं? क्या आपको ये याद है, या आपने पूरी किताब
کاپی کر کے مجھے بھیجتی ہے تو کیا آپ کو یہ یاد ہے؟ تو اس کا جواب یہی ہوتا ہے کہ نہیں، یہ تو میں نے اس طرح کر دیا ہے کام۔ تو دیکھیں، سب سے اہم چیز کیا ہے؟ بچے کو اسمارٹ ورک کی طرف لے کر آئیں۔ جب اس کو مختلف اسٹریٹجیز کے ذریعے اسمارٹ ورک کی طرف لے کر آئیں گے تو اس نے جو لکھا ہے نا، اس لکھنے کی صلاحیت کو وہ وہاں پہ دکھائے گا، اور پھر جب وہ بڑی کلاس میں جائے گا اور اس کو کوئی موضوع، کوئی بھی سبق، کوئی بھی عنوان جس کے تحت گفتگو ہو رہی ہے، وہ اپنے ذہن میں اس چیز کو جو اس نے بچپن سے محفوظ کیا ہے، اس کو لکھنے کی صلاحیت اس میں پیدا جو ہو چکی ہے، اس کے ذریعے وہ اس کو ظاہر کرے گا۔ بچے کے اوپر اتنا برڈن نہ ڈالیں کہ بچہ تعلیم سے بھاگ جائے۔ عموماً آج کل ہو یہی رہا ہے کہ بچے پڑھنے سے گھبرانے لگے ہیں کیونکہ ان پہ برڈن بہت ڈال دیا گیا ہے۔ جب بچہ آہستہ آہستہ گروتھ ہوگی تو وہ خود بخود اپنے جو مین موضوعات ہیں ان کی طرف آ جائے گا، لیکن پہلے جو ہمیں توجہ دینی ہے وہ اس کے جو کانسیپٹس ہیں ان کو کلیئر کریں۔ لازمی کانسیپٹس کلیئر کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے اور آپ نے سوالات پہ سوال، مضامین پہ مضامین لکھنے دے دیے ہیں تو بچہ تو ککھ بھی نہیں کرے گا اور بچہ تو صفر ہی لے کر آئے گا۔ اور عموماً بچے جو فیل ہو جاتے ہیں اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کیونکہ ٹیچر کہتا ہے میں نے یہ 4 صفحے کا سوال دیا ہے، مجھے آپ یہی سوال کا جواب پیپر میں لکھ کے دیں گے تو میں آپ کو مارکس دوں گا۔ اس حساب سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارا بچہ تو بہت ہی نااہل ہو گیا، لیکن ہم اس طرح سے بچے کی کریٹیوٹی کو دبا دیتے ہیں۔ بچے کو کریٹیو بننے دیں۔ جو اسمارٹ ورکنگ ہے وہ بچے کو کریٹیو بناتی ہے۔ بچوں کو فلو چارٹ کے ذریعے اور بچوں کو ڈفرینٹ ویبس کے ذریعے، ڈفرینٹ میپس کے ذریعے پڑھائیں تاکہ بچے فیکٹس اینڈ فیگرز کو آئیڈینٹیفائی کریں، بچے فیکٹس اینڈ فیگر کو ایویلویٹ کریں، اس کو سمجھیں، اور جب وہ سمجھ لیں گے تو پھر ان کو لکھنا تو آتا ہے، لکھ تو وہ کچھ بھی سکتے ہیں۔ تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کی تعلیم پر اس طرح توجہ دیں کہ اس کی تربیت بھی ہو، اس کا ذہن بھی کھلے، اس کی تحریر میں بھی کریٹیوٹی آئے، اور وہ تعلیم کے میدان میں چھکے اور چوکے مارنا شروع کر دیں۔ اور ایسے ہی بچے جو ہے کام کرتے ہیں جو کہ اس پیمانے کے مطابق جو ہے پڑھائی کرتے ہیں۔ بچوں کو ویڈیوز دکھائیے، بچوں کو آڈیوز سنوائیے، بچوں کو ڈفرینٹ فلو چارٹ سے، میپ سے، ویب سے اس کے تھرو کروائیے، اور بچوں کو خود ریسرچ بیس کام دیجیے۔ جب بچہ ریسرچ بیس کام کرتا ہے تو خود بخود اس کا ذہن کھلتا ہے اور خود بخود اس میں کی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے بہترین سے بہترین چیز آپ کو پرووائڈ کرتا ہے۔ تو بچے سے پیار کریں، بچے سے محبت کریں، بچے کو سکھائیں کہ پڑھنے کے لیے، لائق بننے کے لیے وہ کیا طریقہ ہے جس کو فالو کرتے ہوئے وہ آگے جائے گا تو قابل بن جائے گا۔ رٹا ہرگز بھی نہیں ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ میرے جو ٹیچرز سن رہے ہوں گے وہ بھی اس سے جو ہے اگری کریں گے کہ بچے کی زندگی میں ہم نے بہت زیادہ جھنجھٹیں پیدا کر دی ہیں۔ کاپی کا کام کم رکھیں، کریٹیو رکھیں، بچے کریں گے اور بہت خوشی سے کریں گے، بہت مزے سے کرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ ایسے ٹیچرز ان کے فیوریٹ ہوتے ہیں جو ان کو کریٹیوٹی کی طرف لے کر آتے ہیں، جو ان کو تخلیقی صلاحیتوں کی طرف لے کے آتے ہیں، کیونکہ ہر انسان کے اندر ایک خوبی اللہ تعالیٰ، کوئی بھی نااہل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کو بہترین جو ساخت ہے اس پہ پیدا کیا ہے۔ تو کیسے ممکن ہے کہ اگر ہم اس کو وہ تمام جو ہے ماحول فراہم کریں تو وہ بچہ اس قابل نہ بن سکے؟ تو اپنے بچوں سے پیار کیجئے، ان کو بالکل بھی تعلیم سے بدظن نہ کیجئے، اور ان کو وہ طریقے سکھائیے جس کے ذریعے وہ آسانی سے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، آسانی سے اپنے مضامین پر دسترس حاصل کر سکتے ہیں اور آسانی سے اپنے تعلیمی مراحل کو انجام دے سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی بار کسی اور نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔